बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मौला यसल्लि वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम ला तादा दुरूद सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और करोड़ों रहमतों का नुज़ूल आपकी आल और साहब पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, अदा की बख्शिश के साथ हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अहमद रज़ा खां बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह की तसनीफ़ है। इसका एक शेर हमने आपकी खिदमत में अर्ज़ करना होता है, तो आज भी एक शेर आपकी खिदमत में अर्ज़ कर रहे हैं। आला हज़रत फरमा रहे हैं कि मैं दूर हूँ तुम तो हो मेरे पास, मैं दूर हूँ तुम तो हो मेरे पास, सुन लो मेरी पुकार आका, सुन लो मेरी पुकार आका। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आवाले आना मोहब्बत फरमा रहे हैं और इस अकीदे का इज़हार भी कर रहे हैं कि हमारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे करीब हैं। अगरचे हम अपनी कोताहियों की वजह से, अपनी फासलों की वजह से, अपने मकाम की वजह से, क्योंकि कोई हिंद में रह रहा है, कोई अरब में रह रहा है, कोई अजम में रह रहा है, कोई यूरोप में रह रहा है, यानी कि मुख्तलिफ कोनों पे लोग आबाद हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े के करीब नहीं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर में नहीं हैं। इससे मुराद ये है कि हम अगरचे दूर हैं, हमारा फासला, हमारी मुसाफत दूर है आपसे, लेकिन मेरे आका आप तो करीब हैं। अब करीब किस तरह है, ये हमें कुरान फरमा रहा है। ये कुरान में इसका इशारा मिल रहा है कि अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोमिनों की जानों से भी ज्यादा करीब हैं, जानों से भी ज्यादा करीब हैं, नजदीक हैं। तो आला हज़रत ने इसी से इस्तेफादा करते हुए, इस आयत का इस्तेफादा करते हुए ये शेर आपने लिखा मेरे गुमान के मुताबिक कि मैं दूर हूं तुम तो हो मेरे पास। जिस तरह फरमाया कि मोमिनों की जानों से ज्यादा करीब, जिस तरह अल्लाह तबारक व तआला इंसान की शहरक से भी ज्यादा करीब है। अल्लाह ताला इंसान के बिल्कुल शहरक जो सांस की जो नाली है, जिससे सांस रमा दमा है इंसान के अंदर, अगर वो बंद हो जाए तो इंसान की डेथ हो जाती है, तो उससे भी ज्यादा अल्लाह करीब है। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद फरमाया कि आप जो है कि मोमिनों की जानों से भी ज्यादा करीब है। तो इस पे शाह मुहद्दिस हक देलवी अलैहिर्रहमत ने और मुख्तलिफ मुफासिर कुतुब ने, मुफासिर हदीस ने इसमें इसको कोट करते हुए ये बात लिखी है। आप फरमाते हैं कि जिस तरह के अगर कोई शख्स नमाज में क़याम करता है और अत्तहियात में बैठता है, तो फिर जब वो कहता है या अय्युहन नबी, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी, ये सलाम कर रहा है, तो किसको सलाम कर रहा है? सलाम हमेशा हाजिर को किया जाता है कि जो हाजिर होगा उसी को सलाम किया जाएगा। अय्युहन नबी, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप पर सलामती हो। तो बहुत सारे मुफस्सिर ये बयान करते हैं, बहुत से तफसीर में ये बात मरकूम है कि जो मोमिन है, जो औलिया अल्लाह है, जो अल्लाह के ज्यादा करीब है, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस के बिल्कुल कुर्ब उनको हासिल है, तो वो उस वक्त तक आगे बढ़ते नहीं जब तक कि उनको वा अलैकुमुस्सलाम का जवाब ना आ जाए। और ये मकाम बहुत मुश्किल से मिलता है। किन लोगों को मिलता है? ये औलिया किराम, जो अल्लाह के मोमिनीन है, जो अल्लाह के करीब है, उनको अल्लाह ताला ये मकाम अता फरमा देता है कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलाम भेजते हैं तो आगे से जवाब उनको मौसूल होता है। तो एक आम नमाजी भी इस कॉन्सेप्ट के साथ जब वो नमाज पे बैठ जाएगा कि जब मैं अय्युहन नबी जब कहूँगा, जब आप पर सलाम भेजूंगा, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी जब मैं कहूँगा, तो इसका मतलब यही है कि मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम भेज रहा हूँ, आप पर सलामती भेज रहा हूँ। तो इस बात को अगर हम देख लें, इस बात को अगर हम समझ लें कि कोई शख्स कहीं पर भी नमाज अदा कर रहा है,
چاہے وہ زمین کی گہرائیوں کے نیچے بھی نماز ادا کر رہا ہے، تے بتے نیچے زمین کے نیچے جا رہا ہے، اگر اس کو وہاں پر اس کا مقام ہے تو وہاں نماز ادا کرے گا. تو جب وہ یہ کہے گا السلام علیکم ایھا النبی، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بظاہر تو موجود نہیں ہے، تو پھر یہ سلام کس کو کیا جا رہا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ اختیار دیا ہے کہ آپ جہاں چاہیں وہاں جا سکتے ہیں، لیکن اللہ کی عطا سے، اللہ کی عطا سے آپ کو اللہ تعالیٰ نے مقام. جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ میں دنیا کو ایسے دیکھتا ہوں جس طرح تم ہتھیلی پر رائی کے دانے کو دیکھتے ہو. یہ دنیا کے پردے، دنیا کے حجابات آپ کے سامنے ہیچ ہو گئے، دنیا کے تمام مسافتیں ختم کر دی گئیں. جس طرح کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا کہ جب لوح محفوظ پہ قلم چلتا ہے میں قلم کی آواز کو سماعت کرتا ہوں. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سماعت ہے. تو اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے اس کو سماعت آتا. جس طرح سے سلمان علیہ السلام سورہ نمل میں کو 300 میل کی مسافت پر چونٹیوں کی آواز سن لیتے ہیں، تو کیا آپ کا ایک امتی جب آپ پر سلام بھیجے گا تو وہ نہیں سن پائیں گے؟ سرکار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امام الانبیاء ہیں، تو سلمان علیہ السلام جب چونٹی کی آواز سن سکتے ہیں، اور میرے آقا نے فرمایا کہ میں شکم مادر میں تھا، ابھی دنیا میں تشریف بھی نہیں لائے تھے، آپ فرماتے ہیں جب لوح محفوظ پہ قلم چلتا میں قلم کی آواز کو سماعت کرتا، فرشتے عرش پر سجدہ کرتے میں فرشتوں کی تسبیح کی آواز کو سماعت کرتا. جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شب معراج میں گئے اللہ تعالیٰ کے پاس، تو جب عرش بری پر پہنچے تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قدموں کی آواز آپ سماعت کر رہے ہیں. کہاں عرش، کہاں زمین، کہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم، کہاں حضرت بلال، کہاں چل رہے ہیں اور آپ کی آواز پاؤں کی آہٹ سن رہے ہیں جنت. تو یہ کیا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ دنیا ہی آپ کے لیے بنائی گئی، کیونکہ قرآن حدیث قدسی ہے کہ اے حبیب اگر آپ کو پیدا نہ کرتا تو اس کائنات کو تخلیق ہی نہ کرتا. تو پھر یہ مسافتیں کیا ہیں؟ یہ دوریاں تو ختم ہو جاتی ہیں. اسی لیے اعلیٰ حضرت نے فرمایا نا کہ میں دور ہوں تم تو ہو میرے پاس، سن لو میری پکار آقا. کہ جب آپ امتی جب پریشانی کے حال میں، جب مایوسی کے حال میں جب آپ کو پکارے گا، جب آپ کی شفاعت طلب کرے گا، جب آپ کی مدد طلب کرے گا، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کی مدد کے لیے اللہ کے حکم سے اس کے پاس تشریف لے آتے، اس کے مسئلے کو حل فرما دیتے. جس طرح کے جمعرات کے روز اگر کوئی درود و سلام پڑھتا ہے، اگر کوئی آقا پر پورا ہفتہ وہ درود پڑھ رہا ہے تو وہ درود فرشتوں کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچایا جاتا ہے. لیکن آپ نے فرمایا کہ جمعرات اور جمعے کو جو درود پڑھتا ہے میں اس کی آواز سنتا ہوں اور اس کے سلام کا، اس کے درود کا جواب بھی دیتا ہوں. تو آپ یہ دیکھ لیجئے اس بات کو. اس لیے اعلیٰ حضرت نے فرمایا کہ میں دور ہوں تم تو ہو میرے پاس، سن لو میری پکار آقا. اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پرخلوص محبت اور بے لوث محبت عطا فرمائے. اجازت چاہتے ہیں، فی امان.